हालेलुया। अदनाई यहोशुआ हमशिया के जलाली और मुकद्दस नाम में आप सबको शलोम अलैकुम। आप सबको मेरी और मेरी फैमिली की तरफ से ईद क़यामत अल मसीह बहुत बहुत मुबारक हो। आज सब जानते हैं कि आज 18 निसान है, यानी यहोशुआ हमशिया के जी उठने का दिन है। आज के दिन यहोशुआ हमशिया मुर्दों में से जी उठे थे और हमने जुमे को यानी हागदुल शबात में यह सीखा था कि किस तरह से 3 दिन 3 रातें पूरी होती हैं और वो किस वक्त जिंदा हुए थे। हालेलुया। आज हम कुछ एतराजात पर भी बात करेंगे जो गैर अक़वाम की तरफ से जनाब मसीह के जी उठने पर लगाए जाते हैं और गैर अक़वाम मसीह के जी उठने को रद्द करते हैं। उसमें यहूदी और कादियानी और दीगर मज़ाहब भी शामिल है। खासतौर पर यहूदी रबी जो हैं, दानियल असूर और रबी तोबिया सिंगर जो हैं, वो खास तौर पर मसीह के जी उठने की मुखालफत करते हैं और वो कहते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। तो आज हम उनके भी एतराज़ात पर गुफ्तगू करेंगे, लेकिन इसके साथ साथ कुछ और भी मसले हैं जो मिसियानिक के दरमियान हैं, उन पर भी बात करेंगे। हालेलुया। आप सब रेडी हैं? मेरी पीछे आवाज आ रही सबको? ठीक हो गया जी। आज का मौजू है यहोशुआ हमशिया मुर्दों में से जी उठा। यहोशुआ हमशिया मुर्दों में जी उठा। नए अहद के मुताबिक यहोशुआ हमशिया की मसलूबियत और मौत के बाद जी उठना और जिंदगी और मौत पर मसीह के इलाही इख्तियार की यहोवा खुदा की तस्दीक है। यहोवा खुदा की तस्दीक है। पूरी तारीख में मिसियानिक यानी मसीही अकीदे को बाइबल की तनकीद तारीखी तहकीक है। तहकीक से रबियों के हमलों के खिलाफ अपनी बुनियाद खड़ी करनी पड़ी है। बहुत सारे गैर मज़ाहब ने जब मसाया के जी उठने पर एतराजात किए और तनकीद की, तो मिसियानिक्स और मसीहियों को इस पर तहकीक की एक दीवार और तारीखी तहकीक की एक दीवार खड़ी करनी पड़ी, यानी एक बुनियाद रखनी पड़ी, ताकि इस बुनियाद को, इस दीवार को कोई गिरा ना सके। हालेलुया। जो कि सबूतों से भरपूर है, सबूतों के पत्थरों से भरपूर है और कोई भी दलील बगैर सबूत के बेकार होती है। और जो मिसियानिक्स या मसीहों ने मसीह के जी उठने के बारे में सबूतों के पत्थर इस दीवार में लगाए हैं, उन पत्थरों को उखाड़ना नामुमकिन है। आसान नहीं बल्कि नामुमकिन है। हालेलुया। तारीख, हिस्ट्री, बाइबल और पेशन गोइयां ये चिल्ला चिल्ला कर कहती हैं कि ये वाकया आज से 2000 साल पहले हुआ है। बारूक हाशिम। हालेलुया। मौजूदा यहूदियत और कादियानी और दीगर मज़ाहब ने यहोशुआ हमशिया के मुर्दों में से जी उठने की हकीकत को रद्द करने की कोशिश की है और ये करते रहते हैं। आए दिन ये मामलात जारी हैं। याद रहे कि हम में से हर एक इस जहान में सिर्फ थोड़े वक्त के लिए हैं और चंद दहाइयों तक हम जिंदा हैं, लेकिन यहोशुआ एक ऐसी हस्ती है जो मर गया, दफन हुआ और तीसरे दिन मुर्दों में से और अब तक जिंदा रहेगा। हालेलुया। हालेलुया। लेकिन मसाया एक मुनफरद शख्सियत है, उसका जी उठना मुनफरद है जो तारीखी सबूतों से, बिब्लिकल सबूतों से भरपूर है और साबित है। हालेलुया। और उसने ही मौत पर फतह, कब्र पर फतह और गुनाह पर फतह और शैतान पर फतह पाई है। यहोशुआ का जी उठना बिलाशुबा तारीख के अजीम तरीन मोजज़ात में से एक है। बारूक हाशिम। यहूदी रबी ये मानते हैं कि बनी इसराइल का वापस आना मुर्दों में से जी उठना है। मुर्दों में से जी उठना है। आप सब ने, कितने लोगों ने मेरा एक मौजू सुना है या पढ़ा है, इसराइल की खोई हुई भेड़ें? चंद लोगों ने सुना है, सब ने सुना है। इसराइल की खोई हुई भेड़ें, ये फाइल 34 पेज पर मुश्तमिल है। कितने? 34। और इस पर जो तकरीबन कुछ 14 वीडियोस हैं। आपसे गुजारिश है कि आपने इस मौजू को जरूर सुनना है। अगर यस्सु मर कर दफन होकर मुर्दों में से ना जी उठता तो यहूदियों के 10 कबीले कभी भी दोबारा खुदा की कौम नहीं बन सकते थे।
ये यहोशुआ के मारकर जी उठने की वजह से ही है कि उनका वापस आना मुर्दों में से जी उठने के बराबर है। हालेलुया। और उनमें से पहला फल यहोशुआ है, उनमें से पहला फल उसने पहल की और खुद भी मुर्दों में से जिंदा हुआ और उसने सबको रूहानी और जिस्मानी अतबार से मौत से आजाद किया। बारूक हाशिम, आवाज नहीं आती है आपकी। बारूक हाशिम। बहुत से लोगों ने यहोशुआ हमश्याह के मुर्दों में से जी उठने की हकीकत को रद्द करने की कोशिश की है। यह सब इसलिए है क्योंकि अगर यहोशुआ हमश्याह को मुर्दों में से जिंदा तस्लीम कर लिया जाए और यह मान लिया जाए कि वाकई वो मुर्दों में से जिंदा हुआ है, तो यह भी मानना पड़ेगा कि नया अहद यानी ब्रित खदाशा का एक एक लफ्ज सच्चा और इल्हाम है। सच्चा और ये ना कादियानियों को बर्दाश्त है और ना ही खजार यहूदियों को बर्दाश्त है और ना ही दीगर मज़ाहब को बर्दाश्त है कि नए अहद को इल्हाम तस्लीम किया जाए। ये एक ऐसा मौजज़ा है, मसीह के जिंदा होने का एक ऐसा वाकया है, अगर ये तस्लीम कर लिया गया तो इस वाकया से नए अहद को भी सच्चा तस्लीम करना पड़ेगा। मेरी बात समझ आ रही है? इसलिए तमाम कौमें, तमाम मज़ाहब और खास तौर पर कादियानियों के पेट में बहुत ज्यादा मरोड़ पड़ता है इस बात को लेकर। वो कहते हैं कि यीशु मुर्दों में से जिंदा नहीं हुआ बल्कि वो बेहोश हुआ था, बल्कि वो, और कुछ कहते हैं जी वो नहीं था, उसका हमशक्ल था। और यहूदी कहते हैं कि उसकी लाश चुरा ली गई, उसकी। तो खैर यहूदी भी जो खजर यहूदी हैं, असल यहूदियों की बात नहीं कर रहा, ये खजरी हैं, ठीक है जी, तुर्क खानदान से जो है, जो इस वक्त इसराइल की सल्तनत पर काबिज है, इसराइल पर काबिज है। ये सब मिलकर यीशु के मुर्दों में से जी उठने को जो है वो इस वाकया को झूठ करार देने पर तुले हुए हैं, जबकि तारीख और उसके सबूत चीख चीख कर कहते हैं कि ये वाकया सच्चा है और हकीकत में ये सब कुछ हुआ था। बाइबल मुकद्दस ने जो बताया है कि यीशु मरा, दफन हुआ और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। और अगर ये तस्लीम कर लिया जाए कि यीशु नहीं मुर्दों में से जी उठा, तो मेरी सारे बात सुन लें कि हम सारे किस खुशफहमी में हैं फिर, है जी? फिर हम सारे वहम में जिंदगी बसर कर रहे हैं और हमारा जीना और हमारा इबादतें करना और अंजील की खुशखबरी, ये सब बेफायदा है अगर ये तस्लीम कर लिया जाए कि यीशु मुर्दों में से जिंदा नहीं हुआ। याद रहे, बाइबल के सारे अकायद की तकमील उसके मुर्दों में से जी उठने में है। हालेलुया, हालेलुया। बाइबल के मुताबिक नासरत के यहूदी यीशु की जिंदगी, मौत और जी उठने ने वक्त को दो हिस्सों में तकसीम किया। उसकी मसलूबियत तारीख की सबसे मशहूर मौत बन गई और उसने एक इनकलाब बर्पा किया जो यरूशलेम से शुरू हुआ और जमीन के आखिरी कोने तक जा पहुंचा। हालेलुया। उसकी मौत और तदफीन के 3 दिन बाद मुर्दों में से यीशु जी उठा और उसकी कब्र आज तक खाली है। उसके बाद बताया जाता है कि वो 40 दिनों के अंदर पूरे इसराइल में बहुत से लोगों पर जाहिर हुआ, जिनमें 500 से ज्यादा लोग भी शामिल हैं। 500 से ज्यादा लोग भी क्या है? शामिल हैं। यहां पर मैं एक वाज़िया बात बता दूं कि यीशु अल मसीह 12 रसूलों पर ही नहीं, 120 की जमात पर नहीं, बल्कि वो सैकड़ों और हजारों लोगों पर इन 40 दिनों के दरमियान वो जिंदा जाहिर हुआ है। हालेलुया। यहूदी मसाया के बारे में यह खबर कि जो कोई इंसान के गुनाहों के लिए, जो शख्स इंसान के गुनाहों के लिए मर गया, मौत को फतह करके दोबारा जी उठा, तेजी से फैलना शुरू हो गई। रोमी इस हकीकत की वजाहत नहीं कर सके कि उसकी लाश कब्र से गायब हो गई थी। उसकी लाश कब्र से, जब उसकी लाश कब्र में ना मिली तो बड़े अजीब अजीब मफरूजे आइडिये वो पेश किए गए और लोगों को यह सिखाने की कोशिश की गई, यह बताने की कोशिश की गई कि उसकी लाश चुरा ली गई, और किसी ने कहा नहीं उसका हमशक्ल था, और किसी ने कहा नहीं वो बेहोश हो गया था। ठीक है जी। तो आज हम बहुत सारे नुक्तों पर बात करेंगे, इन सारी बातों पर बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले एक नुक्ता समझ लें। एक नुक्ता बड़ा अहम है जिसको समझने की हम सबको जरूरत है।
और वो नुक्ता ये है कि यीशु अल मसीह किस दिन जी उठा? क्या उस दिन पहले फलों की ईद थी? नहीं। उस दिन पहले फलों की ईद थी? क्योंकि कुछ मसीही और मसीहानिक ये मानते हैं कि यीशु अल मसीह पहले फलों की ईद पर जिंदा हुआ, जबकि ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। जब आप डेड सी स्क्रॉल, कुमरान गारों की तहरीरें पढ़ते हैं, खासतौर पर सदूक, काहिन और असीनी कम्युनिटी की राइटिंग्स पढ़ते हैं, तो आपको वहां से पता चलता है कि पहले फलों की ईद 26 निसान को मनाई जाती थी। कब मनाई जाती थी? 26 निसान। इस साल में, यानी इस महीने में, ये 16 अप्रैल में 26 निसान पड़ रहा है। ये जो 16 अप्रैल अभी आएगी, और आज 18 निसान है, आज यानी ठीक अगले एतवार, ठीक है, अगले एतवार पहले फलों की ईद है, ना कि आज। अब पहले फलों की ईद किस असूल या किस नबूवत पर मनाई जाती है, या कैसे उसको नया से साबित किया जाता है? अखबार की किताब उसका 23 बाब आयत नंबर 4 से लेकर जब हम 9 और 8 तक पढ़ते हैं, मैं जुवेद भाई से गुजारिश करूंगा कि इस हवाले को रीड कर दें ताकि हम सबको वाज़ेह हो जाए कि बात क्या है। जी। खुदावन की ईदें जिनका ऐलान तुमको मुकद्दस मजमों के लिए वक्त मुअय्यन पर करना होगा, सो ये हैं: पहले महीने की 14वीं तारीख को शाम के वक्त खुदावन की फसह हुआ करे, और पहले महीने की 14 तारीख को शाम के वक्त फसह हुआ करे। जनाब मसीह ठीक पहले महीने की 14 तारीख पर मसलूब हुए। आमीन आमीन, हालेलुया हालेलुया। आगे। और उसी महीने की 15वीं तारीख को खुदावन के लिए ईद फतीर हो। ईद फतीर पर वो दफन हुए, जैसा कि मैंने पिछले जुम्मे भी समझाया। ठीक है जी, आगे। उसमें तुम 7 दिन तक बेखमीरी रोटी खाना। पहले दिन तुम्हारा मुकद्दस मजमा हो, उसमें तुम कोई खादमाना काम ना करना, और 7वां दिन तुम खुदावन के हुजूर आतिशीनी कुर्बानी गुजराना, और 7वें दिन फिर मुकद्दस मजमा हो, उस रोज तुम कोई खादमाना काम ना करना। और खुदावन ने मूसा से कहा, बनी इसराइल से कह कि जब तुम उस मुल्क में जो मैं तुमको देता हूं दाखिल हो जाओ और उसकी फसल काटो, तो तुम अपनी फसल के पहले फलों का एक पूला काहिन के पास। जरा गौर से सुनिएगा, गौर करने वाली बात है। जब तुम उस मुल्क में दाखिल हो जाओ तो अपनी फसल का पहला फल उसमें से एक पूला काट कर लाना है। क्या लिखा है? पूला काट कर लाना। आगे। और वो उसे खुदावंद के हुजूर हिलाए ताकि वो तुम्हारे लिए तुम्हारी तरफ से कबूल हो, और काहिन उसे सब्बत के दूसरे दिन। किस दिन? किस दिन? सब्बत के दूसरे दिन। सब्बत के दूसरे दिन। दूसरे दिन। सब्बत के दूसरे दिन। अच्छा जी, आगे। किस वक्त हिलाए? और जिस दिन तुम पूले को हिलाओ उसी दिन नर बेऐब यकसाला बरा। दोबारा से वो आयत पढ़े कि सब्बत के दूसरे दिन किस वक्त हिलाना पूरा? और वो उसे खुदावंद के हुजूर हिलाए ताकि वो तुम्हारी तरफ से कबूल हो, और काहिन उसे सब्बत के दूसरे दिन सुबह को हिलाए। सुबह को हिलाए। किस वक्त? पूरा कब हिलाया जाएगा? दिन कौन सा है? सब्बत के दूसरे दिन, यानी इतवार वाले दिन। और टाइम क्या है? सुबह। टाइम क्या है जी? सुबह। अब आप ये सारे मसीहानी जितने भी हमारे बहन भाई हैं, वो सारे कहते हैं कि इस नबूवत की तकमील है यहोशुआ का जी उठना। वो बतौर पहला फल पहले ग्रंथियों से हवाला देते हैं, ये जरा निकाल कर पढ़ दें। गलबन 15वां बाब है पहला ग्रंथी, 20 आयत है, 20 और 21 से शायद। हाँ। लेकिन फिर वाक़या मसीह मुर्दों में से जी उठा है। फिर वाक़या मसीह मुर्दों में से जी उठा। आगे। और जो सो गए हैं उनमें पहला फल हुआ। जो सो गए हैं उनमें से पहला फल हुआ। ठीक है जी। जो सो गए यानी ये खेत है सोए हुओं का, एक है खेत है मुकद्दसों का, जो सो गए हैं उनमें से क्या है? मसीह पहला फल है। आगे जरा पढ़िएगा। क्योंकि जब आदमी के सबब से मौत आई तो आदमी ही के सबब से मुर्दों की क़यामत भी आई, और जैसे आदम में सब मरते हैं वैसे ही मसीह में सब जिंदा किए जाएंगे। लेकिन हर एक अपनी अपनी बारी से, पहला फल मसीह, फिर मसीह के आने पर उसके लोग। इसके बाद आखिरत होगी, उस वक्त वो सारी हुकूमत और सारा इख्तियार और कुदरत निस्त करके बादशाही को खुदा यानी बाप के हवाले कर देगा। अब आप लोगों ने जरा नोट करना है, तो रात में ईद उस दिन होगी जिस दिन पूला खुदा के सामने क्या किया जाएगा? पेश किया जाएगा। ईद उस दिन नहीं होगी जिस दिन पूला काटा जाएगा। आपने बात नोट करनी है। सारी फसल सोई हुई है, उन सोए हुओं में से
जो कटा है यानी जिंदा हुआ है वो कौन है? यहोशुआ हमश्याह। उसका जी उठना बतौर पूला काटा जाना है। पूला क्या है? कटाई है। उस दिन काटा गया है, पेश नहीं हुआ। मैं चैलेंज करता हूं कि कोई भी मसीहानिक, कोई मसीही ये साबित कर दे कि जिस दिन मसीह मुर्दों में से जिंदा हुआ उस दिन वो आसमान पर गया था सुबह सुबह। क्या बाइबल से ये साबित है? अगर कोई कहता है कि जी वो जी उठने के बाद आसमान पर गया था तो हमें दिखाएं कहां लिखा है। क्योंकि इसके असूल, इसके प्रिंसिपल ये है, एक तो सब्बत का दूसरा दिन यानी इतवार का दिन होना चाहिए, और उसमें जो वक्त है वो है सुबह का। कौन सा वक्त है? सुबह का वक्त होना चाहिए। अच्छा, अब मसीह मुर्दों में से जिंदा होते हैं। यूहन्ना की अंजील में लिखा है जब वो जिंदा होते हैं तो मरियम मगदलीनी कब्र पर होती है और वो छूने की क्या करती है? जनाब मसीह का बयान यह है कि मुझे ना छू क्योंकि मैं अभी तक बाप के पास नहीं गया। वो कहते मैं गया ही नहीं। तो पूला कब गुजराना जाता है? सुबह सुबह। अच्छा जी, उसके बाद हम देखते हैं कि दो शख्स जा रहे थे और उन दो शख्सों के साथ मसीह बात करता है, रास्ते में चला जाता है उनके साथ। ऐसा ही है, सारा दिन उनके साथ सफर करता है, शाम होती है उनके साथ वहां खाना खाता है। ठीक हो गया जी? ऐसा ही है। तो बताओ गया किस वक्त है? सारा दिन गुजर गया, सुबह सुबह जाना था। मरियम को मिलने के बाद तो वो जी जनाब उन दो बंदों के साथ सफर कर रहा था, है जी। तो वो किस वक्त गया आसमान पर? क्योंकि ईद के दिन पूला गुजराना जाता, काटा नहीं जाता। काटने से ईद नहीं होती। ईद कैसे होती है? पूला। ईद के दिन पूला क्या किया जाएगा? खुदा के सामने। जब आप लूका की अंजील पढ़ते हैं, ये हवाले आपकी स्क्रीन पर चल रहे होंगे, ये पढ़ लीजिएगा। अंजील में लिखा है कि फिर 8 दिन के बाद जब शिगिर्द एक जगह जमा थे तो यस्सु उनके दरमियान आ मौजूद हुआ। तब उसने तोमा से कहा, क्योंकि वो यकीन नहीं कर रहा था, तब मसीहा ने तोमा से कहा, वो कहता था जब तक मैं सुराख में हाथ डालकर ना देख लूं मैं यकीन है। तब वो तोमा से कहता है आ मेरी पसली में क्या कर, हाथ डाल। लेकिन इससे ठीक 8 दिन पहले वो मरियम को कहता है मुझे टच नहीं कर। लेकिन 8 दिन के बाद वो क्या कहता है? आ मुझे क्या कर, छू कर देख, मेरे पसली में हाथ डालकर देख। टच क्यों नहीं करना? क्योंकि मैं अभी बाप के पास है। अब वो तोमा से टच कर रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि जनाब मसीह बाप के पास होकर आ गया। क्योंकि डेड सी स्क्रोल में लिखा हुआ है कि पहले फलों की ईद 26 निसान को होती थी और जनाब मसीह जिस दिन उनके दरमियान खड़े हुए थे उस दिन 27 निसान थी। उस दिन कौन सी डेट थी? क्योंकि लिखा 8 दिन के बाद, 8वें दिन नहीं, 8 दिन के बाद, यानी ठीक पीर वाले दिन। पीर वाले दिन 27 निसान को वो तोमा को कहता है कि मेरी पसली में हाथ डालकर देख, मैं हकीकत में मुर्दों में से जी उठा। हालेलुया। तो यह साबित है कि जनाब मसीह पहले फलों की ईद पर जिंदा नहीं हुआ। जब यहां पलूस रसूल कहता है कि वो पहले फल बतौर पहले फल वो मुर्दों में से जिंदा हुआ, तो इसका मतलब यह नहीं कि उस दिन ईद थी। उसके कहने का मतलब यह है कि पहले फलों की ईद पर पेश होने के लिए वो पहला पूला बना, जिंदा होकर। क्या बना है? जैतून का तेल तैयार करने में कितने दिन लगते हैं? 8 दिन। कितने दिन लगते हैं? सारे बोले 8 दिन। तो लाजम था कि पहले फलों के लिए जैतून को और पूले को 8 दिन काट कर लाया जाए। पहले 8 दिन पहले काट कर लाया जाए। और जैतून पेश नहीं किया जाता था बल्कि जैतून का तेल पेश किया जाता था तैयार करके बतौर पहला फल। पहले फल के तौर पर जैतून को भी काटा जाता था और गेहूं और गंदम को भी काटा जाता था। उनके पूरे बनाकर 8 दिन तक वेट किया जाता था और फिर 8 दिन के बाद खुदा के हुजूर उसे पेश किया जाता था। 8 दिन के बाद कह रहा हूं 26 निसान की सुबह सुबह यानी सब्बत के दूसरे दिन। हालेलुया। आप सबको मेरी बात समझ आ गई है? आ गई है जी। इसका मतलब यह हुआ कि ये हलेल कैलेंडर की छुट्टी है, ये गलत कैलेंडर है। हलेल कैलेंडर जो है ये गलत है। बाइबल का दुरुस्त कैलेंडर बेसिकली डेड सी स्क्रोल कैलेंडर है, जिसको हनू कैलेंडर और क्रिएशन कैलेंडर भी कहा जाता है। वही बाइबल का कैलेंडर है। इसकी दूसरी जो दलील है वो यह है कि मुकाशवा की किताब में 42 महीनों को 1200
60 दिन का आ गया, कितने? 1260। और 1260 दिन या 42 महीने हनूक कैलेंडर के अलावा किसी पर पूरे नहीं उतरते। ये सिर्फ हनूक कैलेंडर पर पूरे उतरते हैं, या सदूक कैलेंडर जिसे कहा जाता है, या डेड सी स्क्रॉल कैलेंडर कहा जाता है, या जिसे क्रिएशन कैलेंडर कहा जाता है। और इसके और भी बहुत सारे सबूत हैं। आप देख रहे हैं हलेल कैलेंडर में तकूफा नहीं मनाया जाता, हलेल कैलेंडर में, लेकिन खरूज की किताब उसके 34 की 22 में तकूफा मनाने का हुक्म मौजूद है। तकूफा आपको हनूक कैलेंडर में मिलता है। हालेलुया, हालेलुया। आगे बढ़े जी। तो ये एक रोला है जो कि बहुत ज्यादा बहस हो रही है आजकल इन बातों पर। तो मैंने मुनासिब समझा कि मैं इन बातों को भी आप लोगों के सामने वजाहत से पेश कर दूं। यीशु अल मसीह पहले महीने की 14 तारीख को मसलूब हुए, पहले महीने की 18 तारीख को वो मुर्दों में से जी उठे, पहले महीने की 26 तारीख को वो बतौर पहला फल खुदा के सामने पेश हुए, यानी पहले फलों की ईद पर, पहले फलों की ईद पर। सो आप सब जितने भी यहाँ मौजूद हैं, पहले फलों की ईद मनाने के लिए दोबारा आपने अगले इतवार सुबह फिर यहाँ जमा होना है। हालेलुया। और अपने पहले फल खुदा के हुजूर पेश करने हैं। बारुख हशम जी। हालेलुया। आगे बढ़ते हैं जी। एतराज नंबर 1, लोग कहते हैं शायद ये सब कुछ हकीकत में कभी नहीं हुआ, या शायद ये सैकड़ों साल बाद हुआ हो, कोई वाकया हुआ हो तो उसे घड़ लिया गया हो, बना लिया गया हो। तो इसका जवाब यह है कि इस नजरिए के साथ मसला यह है कि असरी मुरखीन बाशमूल यहोशुआ के दुश्मन उसका और उसके वाकया का जिक्र करते हैं। इन सब के अलावा कुदरती साइंस भी इस वाकया की तारीख की तस्दीक करती है, जैसा कि मत्ती की अंजील में बयान किया गया है। मत्ती 27 बाब आयत नंबर 45। और दोपहर से लेकर तीसरे पहर तक तमाम मुल्क में अंधेरा छाया रहा, और तीसरे पहर के करीब यीशु ने बड़ी आवाज से चिल्लाकर कहा, एली एली लमा शबक्तनी, यानी ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। अनाजील ये बयान करती हैं कि जब जनाबे मसीह मसलूब हुए तो पूरे इसराइल में क्या हो गया जी? अंधेरा छा गया। ठीक है जी। आप आयत नंबर 51 और 52 भी पढ़ दें। और मकदस का पर्दा ऊपर से नीचे तक फटकर 2 टुकड़े हो गया, और जमीन लर्जी और चट्टानें तड़क गईं, और कब्रें खुल गईं, और बहुत से जिस्म उन मुकद्दसों के जो सो गए थे जी उठे। अच्छा जी, 2 वाकयात अंजील ने बयान किए हैं, एक उसकी मसलूबियत का और दूसरा उसके जी उठने का। जब वो जी उठा तो जलजला आया, जब वो जी उठा तो क्या आया? जलजला आया। और जब वो मसलूब हुआ तो सारी जमीन पर क्या छा गया? अंधेरा। ये 2 वाकयात हैं। चलो जी, आप बाइबल का बयान नहीं मानते, ठीक है जी, खासतौर पर ढीठ मरजाई नहीं मानते, ठीक है जी। अगर यही वाकयात रोमी मुरखीन अपनी किताबों में लिखे तो फिर भाई रोमी जो थे वो तो यीशु को नहीं मानते थे ना, नबी या रसूल या कुछ भी। ऐसा ही है जी, उन्होंने तो बल्कि मसलूब किया था मसीह को। अब उनकी किताबों में ये वाकया दर्ज है। अंजील चलें जी, मान लिया जी आपके बकौल कि आप नहीं मानते अंजील को, चले जी आपकी तसल्ली के लिए एक और किताब से आपको रेफरेंस दे देते हैं जो कि रोमियों की है। ऐसा ही है जी। तो फिर भी तसल्ली ना हो तो फिर जी ऐसे बंदे का खुदा ही हाफिज है। ऐसे बंदे की अकल को 7 तोपों की सलामी और तो कुछ नहीं हो सकता है जी। आगे बढ़ते हैं जी। मैं आपको अब इन 2 वाकयात को जो हमने पढ़ा है इसका सबूत तारीखी किताब में से देता हूं। अपनी किताब पेंटूस पेल्टूस में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के एक मोरख डॉक्टर पॉल मईर ने एक खत का हवाला दिया जो तबरियास की तरफ से पेंटूस पेल्टूस को लिखा गया था। यह खत 30 ईस्वी के करीब लिखा गया था। कब लिखा गया? तो इसमें क्या लिखा जरा सुने। वो कहता है, मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि वो पुर असरार आसमानी वाकया है जो अप्रैल के महीने में यानी 14 निसान को दोपहर को पेश आया। एक घना अंधेरा बहरे रोम के जनूबी मशरिक अफक से आता हुआ हमारी तरफ बढ़ा और हमारे आसमान को कई घंटों तक तारीक कर दिया। यह वाज़ेह हिस्ट्रिकल सबूत है 30 ईस्वी का। कौन से सन का है? 30 ईस्वी का। गैर कौम के मुंह से ये एक वाज़ेह सबूत है, गैर कौमें भी इसकी
وہ غیر قوموں کے جو مورخین ہیں وہ بھی اس کی شہادت دے رہے ہیں کہ واقعی اندھیرا چھا گیا تھا. یہ دیکھ لیں آپ پینتوس پیلتوس صفحہ نمبر 244, یہ کتاب پڑھ لیں, اس میں یہ واقعہ لکھا ہوا ہے. بھائی ہسٹریکل کتابوں کو تو مان لو, خدا کا نام ہے, ٹھیک ہے جی, نہیں تو پھر کہتے چلو بار پانی جو ڈبو مرو گے, نہیں مرنا پھر بھی کیوں نہیں, یہ مرزائی تو خاص طور پر نہیں مانتے, آٹا لائی رکھ دیں ٹھیٹ جائے. آگے بڑھتے ہیں جی. مجھے غصہ اس لیے آتا ہے کہ جو جاہل ہوتا ہے نا, جو اندھا ہوتا ہے, گٹیا سوچ والا, چلے آپ نے ہماری کتاب پر اعتراض کیا, آپ نے ہماری کتاب پر تنقید کی, کوئی مسئلہ نہیں, ہم تنقید برداشت کر لیتے ہیں اور اس کا جواب دینے کے لیے ہم موجود ہیں. ہاللیلویہ. اب جب آپ کو ہسٹریکل ثبوت دیے جاتے ہیں تو بھائی آپ کیوں نہیں مانتے؟ مانو. ہاں آپ ہسٹریکل ثبوت دیں کہ یسوع مصلوب نہیں ہوا, کوئی ایک ریفرنس دیں پہلی صدی کا, تمہارے بڑے بھی نہیں دے سکتے, کیونکہ کوئی اس واقعہ کا انکار, پہلی صدی کا کوئی بھی مورخ اس واقعہ کا انکار نہیں کرتا. ہاللیلویہ. ڈاکٹر پال مائر نے مزید کہا کہ پیلتوس نے ایک خط میں جواب دیا. اس کا جواب وہ کیا دیتا ہے؟ اندھیرے نے حقیقتاً تمام یہودا کا اس وقت گہراؤ کیا, تاہم مقامی نجومی اس کی وضاحت نہیں کر سکا. اندھیرا اور زلزلے ایک ساتھ تھے, اندھیرا اور زلزلے ایک ساتھ. وہ کہتے ہیں اندھیرا بھی تو زلزلہ بھی ایک ساتھ ہی ہے. ایسا آپ نے متی کی انجیل میں 2 واقعات پڑھے, اندھیرے کا اور زلزلے کا. ہاللیلویہ. اس زلزلے سے قبروں کے کیا ہو گئے تھے؟ منہ کھل گئے تھے. اس واقعہ کا اقرار تو خود پینتوس پیلاطوس بھی کرتا ہے بھائی, اپنی کتابوں میں, اپنے خطوط میں. ہاللیلویہ. ہاللیلویہ. جھٹلا کر دکھاؤ اس واقعہ کو. اب یہ سارے خزر یہودی اور یہ قادیانی مرزئی, یہ جن کا لیڈر مرزا قادیانی لیٹرین میں مرا تھا, اس شخص نے اور یہودیوں نے اور دیگر مذاہب کے لوگ جو ہیں یہ آئے دن کہتے رہتے ہیں کہ یسوع مردہ جو زندہ نہیں ہویا, وہ بے ہوش ہو گیا. وہ کی ہو گیا سی؟ بے ہوش ہو گیا. اور بھائی وہ مرا, اس کو رومیوں نے کیا کیا جی؟ صلیب پر قتل کیا. وہ دفن ہوا اور مردوں میں سے مرزا کی طرح نہیں جو لیٹرین میں مر گیا تھا, ٹھیک ہے جی, گن میں مر گیا تھا, بوٹ وچ. اس کتاباں چ لکھا وہ کتنے مریا سی, منہ چ الٹیاں ہوندیاں سن, پخانا ہوئے منہ چ ہوندا سی. آپ پڑھے تو صحیح, اتنا گندا رخلیس تھا. اور ویسے بھی میں سمجھتا ہوں اس کی آنکھیں کانی تھیں, اس کو پڑھنا بھی نہیں صحیح طریقے سے آتا. نشے سے پتہ نہیں لکھتا سی اپنی کتابیں, نشہ کیا ہوتا تھا اس نے. بہرحال مینوں غصہ آ جاتا جدوں گلاں کردے نا, بھائی تو ہسٹریکل ثبوت ہے تسی قبول کرو نا, پھر بھی نہیں تسی کردے تے پھر تہاڈے تے خدا ہی اپنا عذاب کلائے. پھر بھی تاریخی ایک مکمل مہمہ بنی ہوئی ہے. صفحہ نمبر 244, صفحہ نمبر, اس خط میں اقرار کیا گیا کہ پھر بھی یہ تاریخی اور زلزلہ لوگوں کے لیے کیا بن گیا تھا؟ ایک مہمہ بن گیا تھا. لوگوں نے اس کو قدرتی معجزہ سمجھا کہ یہ کوئی معجزہ ہے, کیونکہ کچھ مورخین نے یہ کہا, نجومیوں نے بھی یہ کہا کہ کیونکہ ان دنوں میں جو عید فصاحی تھی وہ ہنوک کیلنڈر اور ہلیل کیلنڈر کے مطابق 1 دن کا فاصلہ تھا. کتنے دن کا؟ 1 دن کا فاصلہ تھا. جیسے اس دفعہ اکٹھی آ گئی ہے ہلیل کی اور ہنوک کی, تو پہلے ان دنوں میں 1 دن کا فاصلہ تھا, تو پورا چاند ہو گیا تھا. کیا ہو گیا تھا؟ پورا چاند ہو گیا تھا. اور کئی نجومیوں نے کہا کہ پورے چاند پر سورج گرہن کا ہونا ناممکن ہے. سورج گرہن کا ہونا, تو یہ تاریکی کا ہو جانا ایک معجزہ ہے. تاریکی کا ہو جانا. آگے بڑھتے ہیں. لہذا سائنس اور تاریخ دونوں ہی اس ریکارڈ کی تائید کرتے ہیں کہ یہوشوا کی مصلوبیت کا دن ایک عجیب دن تھا, جیسا کہ نیا عہد کہتا ہے. جیسا کہ نیا عہد. نمبر 2 جی, لوگ کہیں گے شاید انہوں نے غلط قبر کو چیک کیا ہو. کوئی یہ بھی کہہ سکتا ہے کہ جی انہوں نے کوئی غلط قبر چیک کر لی. اچھا چلے غلط قبر چیک کر لی, یہ دلیل تو آرام سے ثابت ہو جاتی ہے کہ جی ہمارا جو عقیدہ وہ غلط ہے. وہ بڑا کیسے ان کو ثابت کرنا چاہیے تھا؟ اگر ہمارے مقدسین نے, ہمارے بزرگوں نے, رسولوں نے کسی غلط
قبر کو چیک کیا تھا, تو بھئی یہودیوں نے پھر صحیح قبر کی نشاندہی کیوں نہیں کی؟ سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے. صحیح قبر کی نشاندہی کر کے کہتے ہیں کہ یار یہ صحیح قبر ہے, یار دیکھو ڈاڈا یسوع اتنے مریا پیا. کیا جی؟ ہاللیلویہ. کیونکہ وہی صحیح قبر تھی, غلط قبر چیک نہیں کی گئی. جب اس قبر کو چیک کیا گیا تو قبر خالی تھی. ہاللیلویہ جی. تیرے رہنے جی غلط قبر چیک کر, بھائی صحیح بتا دیتے. کیوں جی؟ ثبوت تو ہے نہیں آپ کے پاس. آگے بڑھتے ہیں. نمبر 3, ہو سکتا ہے کہ یہوشوا کا ظہور کچھ نشے میں دھت دماغوں میں محض ایک فریب تھا. یعنی بعض لوگ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی ایک کسی نشہ یافتہ لوگوں نے افواہ پھیلائی, اپنے دماغ کے خیالات دیتے ہیں. تو چلیں اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ لوگوں کے ایک چھوٹے سے گروہ کے ساتھ ایسا ہو جائے, یعنی انہوں نے نشہ کیا ہو بھی سکتا ہے. چلیں مان لیا آپ کی بات. لیکن سینکڑوں اور ہزاروں لوگوں کو یہوشوا 40 دنوں کی مدت میں دکھائی دیتا رہا. یہ سینکڑوں اور ہزاروں 40 دن تک ہی نشے میں رہے. کوئی عقل کی گولیاں کھاؤ, کوئی ہوش کے نہ کھل لو. چھوٹا سا گروہ جو قبر پر گئے, مان لیا جی آپ کی بات وہ نشے میں. تو یہ 40 دنوں میں جو سینکڑوں ہزاروں لوگوں پر یسوع ظاہر ہوا, ہوں تسی کہہ لو انہوں نے سارے پیتی سی. ہاں جی, وہ سارے نشے سے. مجھے لگتا ہے بھائی یہ اعتراض کرنے والا جو ہوتا ہے نا, یہ بوٹی کے نشے میں, یہ خود نشے میں بے تکے سے. اور ویسے وہ مرزا پیتا بھی تھا بھائی, شراب بھی پیتا تھا مرزا. ٹھیک ہے جی. اور یہ جو یہودی ہیں, یہ تو آپ کو پتا کہ یہ تو خضر یہودی تو پیتے ہی ہیں, اور دوسرے مذہب والے بھی کتے کتے ڈال آ لگے. یہ لال ہے کہ نہیں؟ اچھا جی آگے بڑھتے ہیں. نمبر 4, تو ہو سکتا ہے کہ یہوشوا کچھ دیر کے لیے بے ہوش ہو گیا ہو اور بعد میں ٹھیک ہو گیا ہو. بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں, اور مرزا تو خاص طور پر کہتا ہے کہ وہ جی سلیپ پر بے ہوش ہوا تھا, مرا نہیں تھا. چلے جی امیجن کریں, سارے آگے سارے قبر دے وچ چل رہے ہیں, اگے پتھر لگا, یسوع بے ہوش ہے. تھوڑا جا کامن سینس استعمال کرنے ہیں. میں قادیانیاں نوں بھی کہاں گا تہاڈا دماغ خراب ہے, تھوڑا جا میرے نال آؤ قبر دے وچ, ذرا دیکھو, میں امیجن کر کے دیکھو. ایک شخص کی پسلی میں نیزہ لگاؤ, سارے بدن پر کوڑے لگے ہوں. آپ سن رہے ہیں میری بات؟ اس کو کوڑے لگے ہوں, اس کی پسلی میں نیزہ لگاؤ, ہاتھوں اور پاؤں کے اندر کیل لگے ہوں. ایسا شخص ہلنے کے قابل بھی ہوتا ہے. چلو جی ہوش آ گیا ہو, تھوڑی دیر لیے سوچو جی ہوش آ گیا, ہوش آ گیا, اٹھے ہونے اکھا کھلیاں اپنی جناب مسیح. تو جناب اس کنڈیشن میں وہ کیسے قبر کے دروازے تک آئے گا؟ چلے وہ آ بھی گیا اتنی بری حالت میں, وہ قبر کا پتھر کیسے ہٹائے گا؟ ابھی تو زخم تازہ ہے, 3 دن ہوئے. کتنے دن؟ 3 دن. او بھائی زخم تازہ ہے, تسی آپ ہی کہہ رہے بھی ہوش ہے. ایک اور جواب دوں, جو مسالے مسیح کی باڈی پر لگائے گئے تھے, ان مسالوں میں ایک رال شامل ہوتی ہے. کیا شامل ہوتی ہے؟ انشینٹ جو لوگ تھے جب وہ اپنے مردوں کو دفن کرتے تھے تو پوری باڈی پر مسالے لگا کر کفن لپیٹ کر کفن پر راہ لگائی جاتی تھی, اور بندے کی تمام باڈی ربڑ کی مانند ہو جاتی تھی. اس کی مانند ہے, وہ ایک پراپر سیل بن جاتی تھی. سیل ٹائپ. کس ٹائپ؟ وہ بندہ بھائی بے ہوشی ہوئے تو مر جاتا ہے. وہ مردے کی پیکنگ نہیں کرتے سن. اب مجھے یہ بتاؤ کہ وہ کفن کی سیل کس نے توڑی؟ وہ اپنے اور پسلی سے نہیں وجہ, تھوڑے زخمی نے, پوری باڈی میں کیا ہے اس کی زخمی. اب میں قادیانیوں کے دماغ کے مطابق بات کر رہا ہوں. ہمارا تو ایمان ہی بہت بڑا ہے نا, آگے کی بات ہے. ہاللیلویہ. وہاں تو بات ہی آگے کی ہے. میں تو قادیانیوں کا جو دماغ ہے نا اس کے برابر آ کر بات کر رہا ہوں, ان کے فارمولے کو لے کر بات کر رہا ہوں کہ بھائی ٹھیک ہے مان لیا کہ وہ بے ہوش ہوئے تھے, چلو بتاؤ پھر وہ پتھر تک کیسے پہنچا؟ اتنی تو بری حالت ہے اس کی. آپ دیکھ رہے ہیں نا قبر میں, جناب مسیح کو دیکھے ذرا سارے قبر میں, سارے قبر چاہیے نا. میں نے قبر چلا گیا کہ دیکھو سارے, امیجن کریں تھوڑا سا, 2 ٹن کا پتھر ہے, سارے مل کے ڈالو گے؟ 2 ٹن کا پتھر بھی کتنے بندے ڈال سکتے ہیں؟ اور کس نے ہٹایا پتھر؟
اس کے ہاتھ تو زخمی ہے, پسلی میں نیزہ لگا ہوا ہے, زور لائے گا اور خون بگے گا. اچھا وہ زور لائے گا پھر مر جائے گا, کیونکہ خون نکلے گا, ہاتھوں سے بھی خون نکلے گا, پاؤں سے بھی خون نکلے گا, باڈی کے جس حصے میں بھی زخم ہے وہاں سے خون نکلے گا. چنگا بلا بندہ تھا مر جاتا ہے پتھر ٹانگا ٹانگا. کیوں جی؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قبر خالی کیسے سی اگر وہ بے ہوش تھا؟ تو اب آپ کا یہ فرض بنتا ہے آپ نے جواب دینا کہ قبر کیوں خالی تھی. بس یہ بتاؤ کس طرح خالی ہو گئی. جو فارمولے تم بتاتے ہو ان فارمولوں کے مطابق قبر خالی نہیں ہو سکتی. کیوں نہیں ہو سکتی ہے؟ خالی کر کے بہو. انا جھیل نے بتایا کہ کیسے خالی ہوئی ہے. ہاللیلویا. انا جھیل نے بتایا کہ پہرے دار تھے وہاں پر. انا جھیل نے بتایا کہ ایک زلزلہ آیا اور قبر کا پتھر ہٹا دیا گیا. کس نے ہٹایا؟ کہنا فرشتہ ہی دسو ذرا. ان کا نوالا دینا فرشتے سے ایک تک نام دسنا میں جنہیں جناب مسیح نو آگے زندہ بھی کیا. ٹھیک ہے, یہوہ پاک خدا نے اسے یہ اختیار دیا تھا کہ تو نے جا کے کیا کرنا ہے؟ زندہ کرنا ہے. یہ یہودی انشنٹ یہودی عقائد کے مطابق ہے یہ جو ابھی میں آپ کو ثبوت دوں گا تھوڑی دیر بعد. ان کا یہ ماننا ہے جناب مسیح سے 200 سال پہلے یا دوسری آیت کے دوران کا یہ عرصہ ہے, اس دور کے یہودی یہ مانتے تھے کہ گیبریل فرشتہ جو تھا وہ مسیح کو 3 دن کے آنے والے مسیح کو وہ مر جائے گا, دفن ہوگا اور تیسرے دن اسے مردوں میں سے کیا کرے گا؟ زندہ کرے گا. کون سا فرشتہ؟ گیبریل. یہ تو قدیم یہودیت کا ایمان تھا. انا جھیل نے وہی بیان کیا اور موجودہ یہودیت اس کا انکار کرتی ہے. موجودہ یہودیت اس کا کیا کرتی ہے؟ اے خاص طور تے زیادہ لونی والے انہوں نے انکار کر چھڑیا یسوع دا ہے اندر نے زندہ نہیں ہویا. تہاڈا انشان جوڈازم ماندا ہے, وہ مسیح دے آن تو پہلے ماندا ہے کہ یسوع مرے, مسیح آئے گا, آنے والا مسیح آئے گا, وہ مرے گا, دفن ہوئے گا تو تیسرے دن مردیاں چوں جی اٹھے گا. ہاللیلویا. آگے بڑھتے. تو یہ آپ نے جواب دینا ہے جی کس طرح اگر وہ بے ہوش ہو بھی گیا تو بتاؤ پھر وہ قبر کیسے خالی ہوئی, یہ آپ نے بتانا ہے. ٹھیک ہے جی. یہ ربی ڈینیل اسور کا بھی یہ کہنا ہے کہ جی مسیح بے ہوش ہوا تھا. نئے عہد کے عینی شاہدین قیامت کے حالات کو بخوبی جانتے تھے. یہودی روایت کے مطابق یہوشوا کے جسم کو کفن میں لپیٹ کر مصالوں سے دفن کے لیے تیار کیا گیا تھا. تقریباً 40 کلو مسالے اور رال کو ایک ساتھ ملایا گیا. کتنے؟ جس سے ربڑ کی طرح ایک موٹی چپچپاہٹ یا چپچپا ساخت بن گئی جو جسم پر سخت ہو گئی تھی. جو جسم پر کیا ہو گئی تھی؟ قبر کے منہ کو ایک بڑے پتھر سے بند کر دیا گیا تھا جس کا وزن 2 ٹن تھا. جس کا وزن 2 ٹن. یہوشوا کی مصلوبیت کے دوران یروشلم میں ہونے والے ہنگامے کے تناظر میں مذہبی رہنماؤں اور فریسیوں کو یاد آیا کہ یہوشوا نے 3 دن کے بعد زندہ ہونے کے بارے میں بات کی تھی. انہوں نے یقینی طور پر اس بات کو یقینی بنایا کہ ان کے لوگ قبر پر نظر رکھیں. کہ مزید یہ کہ انہوں نے مطالبہ کیا کہ قبر کی حفاظت کے لیے سپاہیوں کو تعینات کرنا چاہیے. رومی محافظوں کے ساتھ قبر کو رومی مہر سے بند کر دیا گیا. اگر کوئی قبر سے پتھر ہٹانے کی جرت کرتا تو مہر ٹوٹ جاتی اور فاسق رومی حکمرانوں کے غضب کا سامنا کرنا پڑتا اور پہرے دار قبر کی حفاظت میں ناکام رہتے. ٹھیک ہے جی, بات سمجھ آ گئی؟ ربی اسور کا دعویٰ نہ صرف فلسفانہ اور تاریخی نقطہ نظر سے غیر منطقی ہے بلکہ سائنسی نقطہ نظر سے بھی سمجھ نہیں آتا. یوحنا ایک ایسی چیز بیان کرتا ہے جس کی وضاحت صرف آج کی سائنس ہی کر سکتی ہے. جب یہوشوا کو مصلوب کیا گیا تو ایک رومی سپاہی نے اس کے پہلو میں نیزے سے سوراخ کر دیا. نئے عہد میں یوحنا وضاحت کرتا ہے. یوحنا کی انجیل اس کا 19 باب آیت نمبر 34 پڑھ دیں. مگر ان میں سے ایک سپاہی نے بھالے سے اس کی پسلی چھیدی اور فی الفور اس سے خون اور پانی بہہ نکلا. جس نے یہ دیکھا ہے اسی نے گواہی دی ہے اور اس کی گواہی سچی ہے. وہ جانتا ہے کہ سچ کہتا ہے تاکہ تم بھی ایمان لاؤ. آمین. دیکھیں جی, جب کوئی شخص مرتا ہے نا تو سائنسی اعتبار سے بلڈ اور خون کیا ہو جاتا ہے؟ الگ الگ ہو جاتا ہے. ایسا ہی ہے. تو یہ اس بات کی تصدیق ہے کہ جناب مسیح صلیب پر مار چکے تھے. اگر وہ نہ مرے ہوتے تو نیزہ مارتے تو صرف بلڈ نکلتا. صرف کیا نکلتا؟ بلڈ نکلتا. یہ اس بات کا میڈیکلی ثبوت ہے. اس بات کا میڈیکلی 2000 سال پہلے یقینی طور پر عجیب لگتا تھا. یوحنا نے اس کی نشاندہی کرنے کی زحمت کیوں کی؟
آج ہم جانتے ہیں کہ فزیولوجی کیا سکھاتی ہے. جب انسان مر جاتا ہے تو اس کے جسم میں خون سرین میں الگ ہو جاتا ہے. پانی اور خون کے سرخ خلیات جیسا شفاف مایا یہ جانے بغیر یوحنا نے سائنسی طور پر ثابت کیا کہ یہوشوا واقعی ہی مر گیا تھا. یہوشوا واقعی ہی مر گیا. نمبر 5 جی، لوگ کہتے ہیں شاید اس کے شاگردوں نے لاش چرائی. جو کوئی بھی رومن گارڈ سسٹم کے بارے میں جانتا ہے وہ جانتا ہے کہ یہ ناممکن ہے. رومیوں کے جو گارڈ تھے نا جی، ان کے پہرے کے بارے میں جا کر ذرا رومن تاریخ پڑھو، ان کے گارڈ سسٹم کو ذرا جا کر جب آپ پڑھو گے نا تو آپ کہو گے یار ناممکن ہے، نہیں ہو سکتا. یہ اتنی سخت سیکیورٹی ہوتی تھی. ٹھیک ہے جی. اپنی جان دینے کے خوف سے قدیم رومی سپاہی ایسا کبھی نہیں ہونے دیتے. فرض کریں کہ یسوع کے شاگرد سپاہیوں کو دھوکہ دینے میں کامیاب ہو گئے یا کسی طرح ان کو نشہ آور چیز پلا دی گئی تو 2 ٹن وزنی پتھر کو حرکت دینا سب کو ہوشیار کر لے، کیونکہ ہاتھ سے یہ پتھر تو ہٹے گا نہیں. اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ اس دور میں کرین تو تھی نہیں. تو کوئی بھی آلہ آپ جب منگوائیں گے تو جناب پورے پنڈ میں تو ہی دس دو گے کہ جناب ہی کی کر لگے. کیوں نہیں ایسا ہی ہے؟ تو یہ چوری نہیں ہوگی پھر. کیوں یہ چوری رہے گی؟ تو یہ بھی فارمولا جو ہے جی لاش چرا لی گئی، یہ بھی آپ کا فارمولا ناکام ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ بھی کسی کام کا نہیں رہا. اور یہ نہ بھولیں کہ یسوع کو سنہڈرن کے رکن یوسف ارمتیہ کی قبر میں دفن کیا گیا تھا. یہ جس کی قبر میں مسیح کو دفن کیا گیا وہ سنہڈرن عدالت کا رکن تھا. سنہڈرن عدالت کا کیا تھا وہ؟ جس کا مطلب ہے کہ رومی محافظوں کے ساتھ ساتھ اور بھی تھے جن کی نظر قبر پر تھی، کیونکہ جس کی وہ قبر تھی وہ کسی عام شخص کی نہیں تھی. میرا مطلب سنہڈرن عدالت کے لوگوں کی بھی نظر قبر تے سی. ہاللیلویہ. مزید برآں چوری شدہ لاش کا نظریہ اس بات کی وضاحت کرنے میں ناکام رہتا ہے کہ یسوع اتنے زیادہ لوگوں پر اور اتنے طویل عرصے میں کیسے ظاہر ہوا. ویسے اگر آج کسی لاش کو غائب کرنا تقریباً ناممکن ہے تو اس دن میں وسیع ٹیکنالوجی یا گیٹ وے کاروں کے بغیر کتنا زیادہ مشکل ہوگا. کیوں جی وہ تو ٹیکنالوجی بھی نہیں سی. ٹھیک ہے جی. کاراں بھی نہیں سن، ڈگی والی کاراں بھی نہیں سن. ہاں جی. اتنی سہولتیں ہونے کے باوجود کیا آپ کسی لاش کو چھپا سکتے ہیں؟ چھپا سکتے ہو جی؟ تو وہ تو دور ہی بڑا سمپل سا تھا. وہاں یہ کیسے ممکن؟ کبھی نہیں. لاش چھپائی نہیں جا سکتی. تو یہ ناممکن ہے. یہ بھی فارمولا یہودیوں کا، مرزیوں کا اور دیگر مذاہب کے لوگوں کا فیل ہے. ٹھیک ہے جی. میں یہی کہوں گا کہ بھائی کوئی ایسا کوئی فارمولا لے آؤ جڑا فٹ بوے. ٹھیک ہے جی. کہ یسوع دی لاش کتنے گئی، تمہیں میں ایڈریس دے دینا کتوں لینا تو فارمولا. متی دی انجیل پہلا پڑھو، پھر لوکا پڑھو، پھر مرکز پڑھو، پھر یوحنا دی انجیل پڑھو، امال دی بھی پڑھ لو، پھر رسولہ نے خط بھی پڑھ لو. تمہیں صحیح دسن گے لاش کتنے گئی. ہاللیلویہ. وہ تمہیں بتائیں گے کہ کہاں گیا یسوع. جب آپ ان کو پڑھو گے وہ کہیں گے کہ وہ اپنے کہے کے مطابق بڑا دفن ہوا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا اور آسمان پر چلا گیا. ہاللیلویہ. باروک ہاشم. نیو یارک کے ایک مشہور یہودی سرجن ڈاکٹر جیف برکس کی باتوں پر توجہ دیں، جنہوں نے 9/11 کے ٹوین ٹاورز پر حملے کے بعد لاشوں کی شناخت کرنے میں اپنی مہارت کی بدولت ایوارڈ جیتا تھا. یہودی کے طور پر اس نے اپنی کہانی شائع کرنے کا فیصلہ کیا اور دیگر چیزوں کے ساتھ دلیل دی کہ یسوع کے جی اٹھنے کے معاملے کا اچھی طرح سے جائزہ لینے کے بعد وہ اس نتیجے پر پہنچا کہ یسوع واقعی ہی مسیح ہے. یسوع اب وہ لاشوں کو شناخت کرنے میں ماہر تھا. یہ شخص 9/11 میں جتنی لاشیں جو وہاں سے ان ٹاوروں میں سے نکالی گئی نا، ان لاشوں کی شناخت اس نے کر کے دی کہ یہ کس کی لاش ہے، یہ کس کی لاش ہے. تو یہ اس کا جو شعبہ تھا یہ اس میں بڑا مہارت رکھتا تھا. اس کو باقاعدہ ایوارڈ دیا گیا. اس کو جب اس نے اپنے اسی مہارت سے یسوع کے بارے میں امیجن کیا اور پڑھا، تحقیق کی، تو وہ اس نتیجے پر پہنچا کہ یسوع ہی اصل میں مسیح ہے. یسوع ہی اصل میں مسیح ہے. وہی اسرائیل کا بادشاہ ہے، وہی اسرائیل کا مسیح ہے. ہاللیلویہ. یسوع کا جی اٹھنا حقیقی ہے. تمام آثار قدیمہ اور ٹیکنالوجی کے ساتھ کبھی بھی کوئی اس کی لاش نہیں ڈھونڈ سکا.
اور اگر اس کا جی اٹھنا سچ ہے تو اس نے جو کچھ کہا وہ بھی سچ ہے. لہٰذا وہ وعدہ کردہ یہودی مسیح ہے بقول ڈاکٹر جیف بارکس. یہ اس کا بیان ہے. ہاللیلویہ. یہ یہودی اس اپنے شعبے کی وجہ سے نئے عہد پر ایمان لیا اور یسوع کو اس نے قبول کر لیا. معروف ہے. سب سے زیادہ قائل کرنے والی گواہی پہلے مقدسین کی زندگی ہے. جب یسوع جی اٹھے، یسوع کا ان پر ظہور ہوا، اپنے جوش و خروش میں انہوں نے پوری دنیا میں توانائی، خوشی اور امید اور ایمان سے بھرپور سفر شروع کیا. میں مثال کے طور پر اگر میں ایک فراڈ کرتا ہوں، میں کسی ایسے شخص پر ایمان رکھتا ہوں جو واقعی نہیں جی اٹھا، تو میرا خیال ہے کہ میں پھر اپنا جوش و خروش اتنا ہائی نہیں رکھوں گا. ایسا ہی ہے جی. جبکہ ہم دیکھتے ہیں کہ نئے عہد کے جو ایماندار تھے بعد میں رسولوں نے بڑے جوش و خروش کے ساتھ منادی کے لیے سفر کیے اور انہوں نے جگہ جگہ جا کر یہ منادی کی کہ یسوع ہوا، دفن ہوا اور تیسرے دن مردوں میں سے جیوا. اور ناممکن ہے کہ ایک جھوٹ پر بنیاد پڑی ہوئی جو تعلیم ہے، اس تعلیم کا جو سربراہ ہے وہ اپنے شاگردوں کے ذریعے اتنے معجزے کرے. لکھا کہ شاگردوں کے ذریعے خدا بہت سارے معجزے کرتا رہا. ہاللیلویہ. ہاللیلویہ جی. تو لہٰذا آخری بات آپ لوگوں کے لیے پڑھتا ہوں کیونکہ وقت بہت ہو چکا ہے. ابراہیم یونیورسٹی کے پروفیسر اسرائیل نوحل اسکالر برائے مذہب نے ایک آثار قدیمہ کے نوشتہ کو ڈی کوڈ کیا جو کہ مسیح سے پہلے کا ہے، جو ایک مسیانک رہنما کے جی اٹھنے کے بارے میں ایک رویا کی طرف اشارہ کرتا ہے. پتھر کے نوشتہ کو ویژن آف گیبریل کا نام دیا گیا ہے. اس پر ذرا دھیان دیں. اس پر یہ لکھا ہے، پروفیسر نوحل وضاحت کرتے ہیں کہ فرشتہ گیبریل موت کے 3 دن بعد ایک مسیانک رہنما کو زندہ کرے گا. ایک مسیانک رہنما کو زندہ کرے گا جسے بادشاہوں کا بادشاہ کہا جاتا ہے. جسے بادشاہوں کا وہ اسرائیل کا لیڈر ہے. پروفیسر نوحل کہتے ہیں اس بات کا تعین کیا جا سکتا ہے کہ پہلی صدی قبل مسیح کے آخر میں جب رویا لکھی گئی تھی، کچھ حلقوں میں یہ نظریہ غالب تھا کہ مسیح کی موت اور 3 دن کے بعد جی اٹھنا نجات کے منصوبے کا ایک اہم حصہ ہے. لہذا اگر جی اٹھنے والے مسیح کی یہودی روایت تھی تو ہم یہوشوا کو قومی یہودی مسیح کے طور پر سمجھتے ہیں جو اس کی موت کو جا رہا ہے. ہاللیلویہ. یہ بیان ہے جی پروفیسر اسرائیل نوحل. پروفیسر حیرت انگیز ہے نا یہ سارا کچھ. ہاللیلویہ. اتنے ثبوت ہم دیتے ہیں لیکن ایڈے ٹھیٹ نے مانتے پھر بھی نہیں. خضری یہودی دے خاص طور پہ قادیانی جنہوں نے ٹھڈ چ مروڑ پہ رہنا ہے یہ نہیں مانتے. او بھائی اب میں خضریوں کو خاص طور پر کہوں گا اور خاص طور پر ضیاء کلونی والے نے ہاں جی جو یسوع کو چھڈ کے بیٹھے ہوئے ہیں. اینشنٹ جوڈائزم کے اندر واضح لکھا ہے کہ گیبریل فرشتہ کیا کرے گا جی؟ ایک مسیانک رہنما آئے گا، یعنی جس کو بادشاہوں کا بادشاہ کہا گیا. وہ بادشاہوں کے بادشاہ کو کیا کرے گا؟ تیسرے دن مردوں میں سے زندہ کرے گا. کون؟ 2 فرشتے آپ قبر پر دیکھتے ہیں نا جی، دیکھتے ہو کہ نہیں؟ ہاللیلویہ. اور یہ یار اینشنٹ جوڈائزم کا ایمان تھا. تم لوگوں کا دماغ خراب ہے. اب لوگوں کو سکھا رہے ہو نہیں جی یہودیت جڑی ہے بغیر یسوع تو بغیر مسیح تو منو، یعنی یہ منو کہ یسوع یہ مسیح نے آنا ہے. یسوع مسیح نہیں سی ہے جی. یقین کرو میں غصہ چڑھ گیا کہ میں پرانا جملہ نہ کہتے بولنا کہ رہا نا. اچھا چلو میں خون کھولتا ہے یار، مطلب کچھ عقل کرو. اتنے قدیم ثبوت ہے آپ کے پاس، اس کے باوجود آپ یسوع کا انکار کر رہے ہو. مجھے تو لگتا ہے ڈالر کا مسئلہ ہے، مجھے تو نوٹوں کا مسئلہ لگتا ہے. مجھے لگتا ہے ان کو گاڑی چاہیے، بنگلہ چاہیے، جیب بھری چاہیے. یہی مسئلہ ہے. ایسا ہی ہے بائبل کی سچائی پر کوئی کمپرومائز نہیں ہے. ہاللیلویہ. آپ سب جانتے ہیں ہم نے کتنے نقصان اٹھائے ہیں. کیوں جی؟ تو ہم بائبل کی تعلیم پر کمپرومائز نہیں کرتے. اور کسی نے کہا ہدیہ دینا نہیں ہے تو بھائی جی ہم کر کے نہ دیا جائے، نہیں ایسے نہیں چلانا. این کر کے لے آؤ ہدیہ، این کر کے دیتا جانا ہے. کیوں جی؟ این کر کے تھوڑی دیتا جانا ہے. وہ بھائی ضیاء کلونی والے مرغیاں ذبح کرنے ہیں، انہوں نے وہاں لے کے سانوں ڈالر بھیجنا ہے. دیکھو مرغیاں بھی ذبح کرنی. ہاں مرغی کی قربانی کئی نے کبوترانیاں کی پیسے لے لے. شرم کرو کچھ یار، بائبل کے ساتھ کمپرومائز کر رہے ہو. آپ کو کوئی دیتا دیا تو دے دے، ٹھیک ہے. 7.5 لاکھ ہو چاہے 7,500 چاہے 750،
करोड़ हो, जो भी हो, आपको हदिया देना चाहता है, वो यूं समझ कर दे कि जैसे वो खुदा को दे। हालेलुया, तमीज से दे, हुक्मरानी ना करे। और हुक्मरानी करनी है, अपनी बात मनवानी है, तो निकलते बनो। हालेलुया। बारूक हशीम, रबी रवायात के यहूदी पर काबिज होने से बहुत पहले बनी इसराइल का मानना था कि मसाया को मरना था और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठना था, जैसा कि यहोशुआ के साथ हुआ था। यहोशुआ ने हमारे लिए इंसानियत का सबसे बड़ा दुश्मन फतह किया, और वो है मौत। वो है ताकि हम अब्दी जिंदगी के वारिस हों, और उसके ऊपर चढ़ने से पहले उसने वादा किया कि रूह कुछ जिस तरह हैकल में रहता था उनमें भी बसेगा जो उस पर ईमान रखते हैं, और वो आप में भी रह सकता है। हालेलुया, हालेलुया। अजीजों, एक बात याद रखें, पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे हलके जो हैं मसाया पर अटैक कर रहे हैं, अनाजील पर अटैक कर रहे हैं। कुरान पर कम हमला होता है, कुरान पर भी होता है, लेकिन अंजील पर ज्यादातर होता है। और लोग इस मेहनत में बेचारे लगे हुए हैं कि किसी तरीके साबित करिए कि यस्सु जड़ा है ना वो मसाया नहीं, यस्सु जड़ा। तो मैं आपको बताऊं कि ऐसे लोगों की बात नहीं आपने सुननी, ठीक है जी। ऐसे बंदों को हमारी तरफ रेफर कर दे, हम जाने और हमारा काम जाने। हालेलुया। और खासतौर पर कादियानी कहीं मिले तो ये फाइल उनको जरूर पढ़कर सुना दें कि जनाब ये जरा जाकर तहकीक कर लें। बारूक हशीम जी, आज के लिए इतना ही। खुदावंद आप सबको बरकत दे। मेरी तरफ से देखने वालों, सुनने वालों और हाजरीन नाजरीन सबको ईद क़यामत अल मसीह बहुत बहुत मुबारक हो। खुदावंद आप सबको